तमाम अहबाब बाबा से बुलंद दुरूद व सलाम पर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफीउल मुस्लिमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। दोस्तान मन यारान तरीक़त अहलियान मोहब्बत, अपने अपने दिलों में इश्क के दिए जला के इस मजलिस नूर में आने वालों, और अपने दिलों को कशकोल बनाकर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की खैरात लेने की नीयत से इस महफिल में आने वालों, आप लोगों की ये अकीदत, ये मोहब्बत, ये चाहत, ये इखलास देख के तो एक शेर पढ़ना चाहूँगा जो आपकी इस तबीयत की तर्जुमानी करेगा कि ना जवाब दे ना सवाल कर, मुझे छोड़ दे मेरे हाल पर, तुझे क्या मिलेगा तू ही बता, मुझे उलझनों में डाल कर। तो आप परेशान बिल्कुल ना हो, किसी उलझन में मैं नहीं डालना आपको, सिर्फ चंद लम्हात में मैंने अपनी हाज़िरी मुकम्मल करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो अपने ज़रा दिल के कान खोल के मेरी गुफ्तगू को सुनिएगा ताकि आपके फ़हम में बात बैठ जाए, जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ उसकी आपको समझ आ जाए। इस वक्त हम लंगे गांव में मौजूद हैं और लंगे गांव में ये राना अदील का घर है। ये जो हम मादी तौर पे जो हमारी बॉडी है, इस वक्त यहाँ पे हम प्रेजेंट हैं, बैठे हुए हैं। यहाँ कोई परमाना से आया है, कोई पूरब से आया है, कोई अब्दाली से आया हुआ है। तो आप अगर यहाँ से अभी उठ के अपने अपने इलाके में जाएं, अपने अपने घर जाएं, तो कितना वक्त दरकार होगा? कमो पेश 15-20 मिनट, आधा घंटा लगेगा ना पहुँचते। लेकिन आप अगर यहीं पे बैठे बैठे अपने ख्याल को अपने घर की तरफ लेके जाए तो कितना वक्त दरकार होगा? सिर्फ कुछ लम्हात, कुछ लम्हे लगेंगे। जिस्म आपका यहाँ होगा, ख्याल आप अभी अपने घर की तरफ लेके जाएं तो फौरन से पहले पहुंच जाएगा। ऐसा क्यों हुआ? कभी सोचा आप लोगों ने? ख्याल एक्चुअली में चीज़ क्या है? ख्याल वो चीज़ है कि जो मादी शय से बिल्कुल मुबर्रा पाक है, यानी किसी कैद में नहीं है, कोई इसके गिर्द पिंजरा नहीं है, कोई इसके गिर्द कोई हिसार नहीं है। ख्यालात की दुनिया इतनी वसी है कि इंसान यहाँ बैठे बैठे पूरी दुनिया की सैर कर सकते हैं। ये उसके ख्यालात पे डिपेंड करता है कि उसकी परवाज़, उसकी सोच कितनी है। तो अल्लाह की ज़ात ने इंसान को ख्याल में वो पावर, वो ताकत दी हुई है कि वो यहाँ बैठा हो लंगे तो जहाँ चाहे उसका ख्याल उसे लेके जा सकता है। ख्यालात को कोई कैद नहीं। अच्छा चले इसे थोड़ा और एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आपको बात समझ आए मेरी। हम ज़रा थोड़ा आगे चलते हैं। सियालकोट यहाँ से कितना दूर है? कोई आधे पौने घंटे का सफ़र तो होगा। आप लोगों ने अगर सियालकोट जाना हो कि इमाम साहब हमने हाज़िरी करनी है जी, अपने ख्याल को कहें कि वहाँ पहुँचे तो एक लम्हे में वहाँ पहुँच जाएगा। अभी आप सोचे कि मैं इमाम साहब खड़ा हूँ और मैं हाज़िरी वहाँ पे कर रहा हूँ, ख्याल पहुँच गया ना वहाँ पे। और अगर आपको खुद इस वजूद के साथ जाना पड़े तो फिर आप बाहर निकलेंगे, सवारी का बंदोबस्त करेंगे, किराया देंगे, पेट्रोल खर्च करेंगे, फिर कहीं जाके आप अपनी मंजिल पे पहुंचेंगे, पता नहीं 1 घंटा लगे या 1.5 घंटा लगे। ट्रैफिक जाम हुई तो शायद आप वहां पे फंसे रहें, 2-3 घंटे भी लग सकते हैं। लेकिन ख्यालात जो हैं कितनी जल्दी। अच्छा इससे भी थोड़ा आगे चलते हैं। अब इसी ख्याल को तुम लाहौर लेके चलो, दाता साहब की नगरी में बैठे तुम यहाँ पे हो और सोचो कि मैं इस वक्त हजूर दाता साहब के पास उनकी कदम बोसी कर रहा हूँ, वहां पे हाजिरी दे रहा हूँ। ये सोचो, ख्याल करो, यहाँ पे बैठे बैठे अभी प्रैक्टिकली पहुंच गए हो वहां पे। और अगर तुझे खुद जाना पड़े तो फिर इस मादी जिस्म के साथ जाना पड़े तो फिर कितना वक्त दरकार होगा? फिर बाहर निकलोगे, कोई सवारी ढूंढोगे, 3-4 घंटे लगेंगे, फिर जाके तुम दाता साहब पहुंचोगे। लेकिन ख्याल को कैद कोई नहीं अल्लाह ने दी हुई। ये ख्याल देखें अल्लाह ने कितना आज़ाद बनाया, कितनी अल्लाह ने आपको ताकत दी कि आप ख्याल से लम्हात में यहाँ से कहीं के कहीं पहुंच जाते हैं। अच्छा अब आपको
یہ आशिकों के इस काफिले को थोड़ा और आगे लेके चलते हैं। अभी आप यहाँ पे बैठे हुए हैं लंगे में, राना आदिल साहब के घर में बैठे हैं। अब आप अपना ख्याल मदीना शरीफ की तरफ लेके जाएं कि आप ये सोचें कि इस वक्त मैं मदीना शरीफ में आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हूँ, सरकार के कदमों में हाजिरी दे रहा हूँ। बैठे हम यहाँ, ख्याल को उधर लेके जाओ जरा। पहुंच गया ख्याल वहां पे? कितनी जल्दी पहुंचा? और अगर तुझे खुद जाना पड़े तो फिर सबसे पहले फिर तू कोई एजेंट तलाश करेगा, वो 5-7 एजेंट ढूंढेगा जो मुझे कोई सस्ता वीजा दे, सस्ती टिकट दे। पहले वीजे का बंदोबस्त होगा, फिर टिकट का बंदोबस्त होगा, उसके बाद फिर तू सारी तैयारी करेगा, पैकिंग होगी, एहराम का बंदोबस्त करेगा, उम्रे की नियत करेगा। उसके बाद फिर तू कोई सवारी ढूंढेगा जो तुझे एयरपोर्ट तक लेके जाए, फिर कुछ दोस्त अहबाब ढूंढेगा जो तुझे वहां तक अलविदा करके आए। अब ये प्रोसेस सारा समझना है जो मैं तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ। फिर तुझे कोई साथी मिलेंगे, कोई कहेगा कि मैं चलता हूँ तुम्हारे साथ, खुशी खुशी जब उम्रे पे जाएं तो बहुत से लोग तैयार होते हैं कि मैं तुझे अलविदा करके आता हूँ। वो जनाब तुझे एयरपोर्ट पे छोड़ के आएंगे, तेरे सामान की चेकिंग होगी, फिर तेरी इमिग्रेशन होगी, बोर्डिंग होगी, उसके बाद लॉन्च में बैठोगे, फिर प्लेन में बैठोगे, फिर वो टेक ऑफ होगा, फिर वो जनाबे वाला अगली अपनी मंजिल तक वो पहुंचेगा, वहां पे जाके लैंडिंग, फिर इमिग्रेशन होगी, फिर बाहर निकलोगे, फिर गाड़ी, टैक्सी, बस का इंतजार करोगे, फिर उस बस में बैठोगे, उस बस में बैठ के फिर होटल में जाओगे, वहां सामान रखोगे, फिर तुम मदीना शरीफ में पहुंचोगे। कितना लंबा प्रोसेस है, कितना वक्त दरकार हुआ तुझे। सोचा पूरा दिन लग गया पहुंचते पहुंचते। अब वो प्लेन भी देखो ना कि 1000 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से वो भाग है। अगर तुम गाड़ी में चाहो तो शायद तुम्हें हफ्ते लग जाए, महीना लग जाए। अब ये सफर, ये सारा प्रोसेस करते करते तुझे बड़ा वक्त दरकार था, लेकिन यहां लंगे में राने अदील के घर में बैठे बैठे ख्याल एक लम्हे में कैसे पहुंच गया। बैठा तू यहां है, कोई प्रोसेस नहीं किया, कोई वीजा नहीं लिया, कोई एयरप्लेन की टिकट नहीं ली, किसी एजेंट को तलाश नहीं किया, कोई होटल बुक नहीं करवाया, यहां पे बैठे बैठे सीधा मदीना शरीफ में पहुंच गया। ख्याल की परवाज देखें। अब यहां पे आए जो मैं आपको बताना चाहता हूं असल बात। पुल सिरात का सुना होगा आपने, तलवार से तेज और बाल से बारीक है। कभी बाल उतार के देखे अपना कितना बारीक होता है। कभी कोशिश करना कि बाल रखो नीचे, उसके ऊपर चल के देखना, चला जाएगा तुमसे? सवाल ही पैदा नहीं होता। कौन शख्स है जो बाल पे रस्सियों पे तो चल लोगे, वो भी प्रैक्टिस दरकार है उसके लिए, लेकिन बाल के ऊपर चलना इतना मुश्किल। और फिर तो जो वो बाल भी वो जो तलवार से तेज हो। और जब वो पुल सिरात से इंसान गुजरे, नीचे से फिर आग बरक रही हो, शोले मचल रहे हो, वो तुझे अपनी तरफ खींचते हो, तो क्या ख्याल है कितना को आसान वो मामला होगा, कितना आसान प्रोसेस होगा वो? कभी सोचे इस बारे में? अब यहाँ उलमा क्या फरमाते हैं, ये जो सारा मैंने तुझे समझाया है ना प्रोसेस ख्याल का, अब ये देखो हम पे कितना करम है। उलमा फरमाते हैं कि पुल सिरात से जिसके दिल में आका के इश्क की रत्ती भी है ना, वो पुल सिरात से ऐसे गुजरेगा जैसे ख्याल आता जाता है, इतनी रफ्तार से वो गुजरेगा। ये कितने करम की बात है। और जब हम वो ख्याल करेंगे तो हम इंशाल्लाह हुजूर के, मेरे किबला आलम यहाँ क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं, मेरे आका मेरे मौला तेरा क्या प्यार प्यारा है, मेरे जैसे गुनाही नु तेरा ही बस सहारा है। तो ये हम पे अल्लाह का बड़ा फजल है, अल्लाह का बड़ा करम है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह अपने उस अल्लाह के उस हबीब के उम्मती हुए हैं कि सिर्फ दिल में, ये कोई दावे नहीं करने का बताया कि बड़े दावे करो, दिल में रत्ती भी इश्क मुस्तफा है ना, तो वो तुझे पुल सिरात से यूं गुजारेगा जिस तरह ख्याल आता जाता है। तो अब तू अपने ख्याल की रफ्तार देख ले, यानी पुल सिरात के एक कोने पे खड़ा होगा, ख्याल करेगा तो दूसरे कोने पे पहुंच जाएगा। ये मेरे आमिना के लाल के इश्क का, ये रत्ती का ये मुकाम है। तो जिनके सीनों में इश्क का गुलशन आबाद हो, जिनके दिल में शमा इश्क रसूल रोशन हो, उनके मुकाम का आलम क्या होगा। अभी मैं आपको एक और बात बतलाता हूँ, थोड़ा सा आपको समझाने की नीयत से। अब आप देखिए, एक शख्स है, वो बैठा हुआ जी, वो आशिक जो होता है ना, आशिक, उसकी तरफ होती है कि किसी ना किसी तरीके वो अपने यार को देख ले, अपने यार तक पहुंच जाए। ये आशिक की हमेशा से ये चाहत रही है।
اچھا یہاں سے اس بات کو میں یہاں سے شروع کروں گا. پہلے مجھے ایک بات بتلاؤ, یہاں پہ کتنے لوگ بیٹھے ہیں؟ اگر تم لوگوں کو پتا چلے کہ یہ شخص, یہ فلاں شخص فلاں کا عاشق ہے, کیا خیال ہے؟ اس کی عزت کرو گے یا اس کی انسلٹ, اس کی بےزتی کا باعث بنے گا؟ یہ تجھے پتا چلے کہ میں ہوں یا یہ عمر ہے یا کوئی بھی ہے یہاں پہ بیٹھا ہوا, اس شخص کو فلاں شخص سے یا فلاں عورت سے محبت ہے, تو کیا خیال ہے اس میں میری عزت ہے یا میری تذلیل ہے؟ ذلیل ہوں گا نا, میں رسوا ہوں گا دنیا میں, میری انسلٹ ہوگی, لوگ توہین کریں گے, لوگ طرح طرح کے تانے کسیں گے کہ کس طرح کا بندہ ہے یہ, اس میں غیرت ہی نہیں, اس میں حیا ہی نہیں, شرم ہی نہیں. لیکن اگر تجھے پتا چلے کہ فلاں شخص آمنہ کے لال کا عاشق ہے, تو کیا خیال ہے تمہارا؟ وہ تمہاری عزت کا سبب بنے گا یا کس چیز کا سبب؟ آپ یہ دیکھیے, دنیا دار سے محبت ہو جائے تو ذلیل کروائے گی, رسوا کروائے گی. آمنہ کے لال سے محبت ہوگی تو پھر آپ کو تپتی ہوئی ریتوں سے, عرب کی تپتی ریتوں سے اٹھا کے تو کعبے کی چھت پہ مؤذن بنائے گی. یہ آمنہ کے عشق کی, یہ محبت کا یہ مقام ہے. تو یہ اللہ کا شکر کریں الحمدللہ کہ ہمیں اللہ نے اپنے حبیب کا غلام بنایا. اس سے بڑے اعزاز کی بات ہی کوئی نہیں. میں آخری بات اپنی کروں گا, اس کے بعد انشاءاللہ میری گفتگو, کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کسی الجھن میں نے نہیں ڈالنا, بڑی مختصر سی گفتگو ہے. ایک عاشق تھا آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا. جس طرح یہاں مرید ہیں, کوئی کہیں چورا شریف بیت ہوگا, کوئی علی پور شریف ہوگا, کوئی ہیبت پور شریف ہوگا, ہر ایک کو اپنے یار کو دیکھنے کی, اسے تکنے کی چاہت ہوتی ہے. کتنی دور سے سفر کر کے کوئی آتا ہے, اسے پتا چل جائے کہ میرے پیر آئے ہیں جناب, چورا شریف سے آئے ہیں, ہیبت پور سے آئے ہیں, کیسے دوڑتا ہوا آئے گا. یہ سب آپ لوگ سفر کر کے آئے ہیں, کیا چیز کھینچ کے لائیے؟ محبت, عشق. کچھ پیروں نے دینا ہے؟ کچھ بھی نہیں نہ دینا, فقط انہوں نے نگاہ کرنی ہے, اور وہی دولت ہونی ہے ہمارے لیے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہو گئیاں منظور ہو جو چڑھیا نظری یار دی. جب وہ یار کی نظری چڑھ جائے تو سب سے بڑی دولت ہی وہ ہے. اب ہم لوگ یہاں پہ کیوں آئے ہیں کہ یار کو دیکھ لیں, تک لیں. اسی طرح وہ بھی عاشق تھا, لیکن غریب بڑا تھا, پیسہ پاس کوئی نہیں تھا, غربت نے پنجے گاڑے ہوئے تھے. اب آپ لوگ بھی دیکھیں, آپ لوگوں نے بھی پیروں کے پاس جانا ہو یا اپنے یار کا دیدار کرنا ہو تو کوئی راہداری ہوگی تو آپ پہنچ پائیں گے نا. کوئی پیسے, کوئی مال, اسباب ہوگا تو پہنچیں گے نا. ہم عشق کی اس منزل پہ نہیں ابھی پہنچے کہ ہمارے پاس مال نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے, تو ہم, عشق تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ انسان کو چلاتا ہے, اسے وہ محتاج ہی نہیں رہتا کسی گاڑی کا, کسی رقم کا, کسی پیسے کا. وہ کہتا ہے کہ بس یار کا نام لے کے چلتے جاتے ہیں, کوئی نہ کوئی اسباب بن جائیں گے. وہ عاشق ایسا تھا, ہمارے جیسا عاشق نہیں تھا کہ جو مال و اسباب کے انتظار میں رہے کہ کوئی ہمارے پاس کوئی خرچہ ہو تو پھر جناب ہم نکلیں. جب انسان سچا عاشق ہوتا ہے نا, اصل آقا سے عشق کرتے ہیں اپنے شیخ سے, تو پھر جن کا وہ عاشق انہیں پتہ ہوتا ہے, انہیں پتہ ہے کہ میں نے اسے اپنی منزل تک کیسے پہنچانا ہے. اب دیکھیے, وہ شخص بھی بیچارہ بڑا غریب تھا, لیکن دل میں حب مصطفیٰ تھی, اتنا عاشق, عشق کی دولت سے مالا مال. وہ ایک روز نا, اس وقت میں صوفی ستار جی چلتے تھے بحری بیڑے, بحری جہاز چلا کرتے تھے. تو اس نے سوچا کیوں نہ میں مدینہ شریف جاؤں, اپنے یار کا دیدار کر کے آؤں. تو وہ گیا بحری بیڑے کے پاس. اب کسی طریقے سے چھپتا چھپاتا وہ نا بحری بیڑے کے اندر, وہ بحری جہاز کے پہنچ گیا. میں اسے مختصر کر دیتا ہوں. جیسے وہ جہاز میں پہنچا تو اب وہ ٹکٹس وغیرہ چیک کرنے کے لیے آیا کرتے تھے. اس نے ٹکٹ چیک کی, سب کے پاس ٹکٹ تھی. اسے پوچھا تیری ٹکٹ کہاں پہ ہے؟ وہ کہنے لگا کہ میرے پاس ٹکٹ نہیں ہے, میرے پاس محبت ہے, عشق ہے. اس نے کہا یہاں عشق نہیں چلتا, یہاں ٹکٹ چلتی, پیسے سے ٹکٹ لو تو پھر تجھے لے جائیں گے. اچھا اب دیکھیں اس کی محبت, یہ کیسا عشق تھا اس کا. اس نے کہا یار ایسا کر, تم مجھے حاجیوں کے جوتوں میں بٹھا دے, مجھے نیچے قدموں میں بٹھا دے, کسی طریقے تو مجھے مدینہ شریف لے جا. وہ کہنے لگا تو پاگل ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ اگ تے عشق اکو برابر, پر عشق دا تاب تیرا. اگ سارے ککھ تے کانے, عشق سارے تن میرا. اگ دا دارو پانی ہے جے, عشق دا دارو کیڑا. بلے شاہ اتھے کچھ نہیں سوچدا جتھے عشق نے لایا ڈیرا. اسے اور کوئی چیز سوچ نہیں تھی رہی, پریشان. اس نے کہا مجھے حاجیوں کے جوڑوں میں, ان کے قدموں میں بٹھا کے لے جا, مجھے باہر نہ پھینکنا. اس نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا, میری نوکری کا مسئلہ ہے. اس نے گارڈ کو بلایا, اسے اٹھایا, باہر پھینک دیا. بحری جہاز سے پھینکا, باہر نکلا. جب وہ دیکھ رہا تھا
اب اس کی سوچ میں یہ تھا کہ شاید اب مجھے آواز دے دے، اسے ترس آئے، مجھے ابھی بلا لے، ابھی بلا لے، لیکن وہ کہاں بلانے والا تھا. اس نے پہلے کہا تھا کہ یہاں پیسہ چلتا ہے، عشق تو نہیں چلتا. اب وہ اسی کشمکش میں سوچتا رہا اور جہاز بحری بیڑا چل پڑا. اب وہ سوچ رہا ہے، وہاں سے بحری بیڑا چلتا جا رہا ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو آنا شروع ہو گئے، رونے لگا. روتے روتے نا اس نے درود شریف پڑھنا شروع کر دیا. درود شریف پڑھنا شروع ہوا تو وہاں اتنی دیر میں نا مغرب کی اذان کا وقت ہوا. مغرب کا وقت ہوا تو اس نے سوچا کہ چلو وقت ہوا ہے، وضو کرتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں. وضو کیا، وضو کر کے تو نماز کے لیے بھی کھڑا ہونے لگا تھا تو پیچھے سے نا کسی نے یوں ہاتھ کندھے پہ رکھا. اس نے کہا کیا کرنے لگے ہو؟ کہنے لگا جی وضو کیا ہے، نماز پڑھنے لگا. تو وہ فرمانے لگے کہ تو نے وضو یہاں پہ کیا ہے اس کنارے پہ، نماز انشاءاللہ ہم اس کنارے پہ جا کے پڑھیں. تو وہ کہنے لگا کہ میں تو پہلے ہی تڑپا ہوں، مچل رہا ہوں سرکار کے عشق میں، میرے ساتھ مذاق تو نہ کیجئے. اب سنیے انہوں نے کیا جواب دیا. وہ فرمانے لگے تجھے پتہ ہے میں ہے کون ہوں؟ اس نے کہا حضور مجھے تو نہیں علم. کہنے لگے کہ میں خضر علیہ السلام ہوں. جب تجھے اس بحری جہاز سے اتارا گیا تیری آنکھوں میں آنسو تھے اور تو نے درود پڑھ کے اپنے نبی کو پکارا تھا تو میری ڈیوٹی میں اس وقت سرکار کی کچہری میں تھا. تو آقا کریم نے فرمایا کہ خضر فوراً جاؤ، امیر بے شک نہ پہنچے، غریب میرا پہلے میرے تک پہنچنا چاہیے، تو میں تجھے وہاں پہ لے کے جانے آیا ہوں. یا رسول شان مصطفیٰ، عاشقان مصطفیٰ. تو اس نے ایسا ہی کیا. آپ نے ہاتھ تھاما، نظریں بولا بند کرو، نظریں کھولی تو مدینہ شریف کی گلیوں میں تھی. تو یہ عشق کا، یہ آپ عشق محبت کر کے تو دیکھیں سرکار سے. کیسے ہو سکتا ہے کہ فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں خیر البشر کو خبر نہ ہو، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. تو ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. اللہ ہمیں ہمیشہ آقا کریم کے عشق میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سرکار کے عشق میں ہی اللہ ہمیں موت عطا فرمائے. اللہ آپ سب کا آنا جانا مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یار زندہ صحبت باقی وما علیہ اللہ. ماشاءاللہ، جزاک اللہ، بہت ہی پیارے